तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का तफसीली मुतालिया पेश करते हैं। हम इस मुतालियाती प्रोग्राम में पैदाइश की किताब के 6 बाब तक पहुँच गए हैं, जो बाइबल मुकद्दस की पहली किताब है। बराए मेहरबानी अपनी बाइबल खोलिए और हमारे साथ मुताले में शामिल हों। और अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैं स्टूडियो में मौजूद अपने भाई और खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को खुशामदीद कहना चाहूँगा। बहुत शुक्रिया आपका। भाई कैसे हैं मैं आप? बिल्कुल ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, पैदाइश की किताब के बनाए गए हिस्सों में 6 बाब क्या बयान करता है? हमने पैदाइश की किताब को 2 बड़े हिस्सों में तकसीम किया है, जो कि 4 बड़े अहम वाक़यात और 4 किरदारों पर मुश्तमिल हैं, और ये 4 बड़े वाक़यात 1 से 11 अबवाब में पाए जाते हैं, जबकि 4 अहम किरदार किताब के बाकी हिस्सों पर मुश्तमिल हैं। 4 अहम वाक़यात में इंसान का गुनाह में गिरना, तूफान या अदालत और ज़ुबान में इख्तलाफ जो कि 11 बाब में पाया जाता है। हम तीसरे वाक़ये का मुतालिया शुरू करने वाले हैं, जिसमें खुदा इंसान को बनाने पर मालूल हुआ और इंसान को ख़त्म करने का फैसला किया, सिवाय नूह के जो खुदावंद खुदा की नज़र में मकबूल साबित हुआ। ठीक है, इस बाब में हम पुरानी दुनिया के खात्मे के हवाले से बात करेंगे। पुरानी दुनिया के हवाले से मुझे खुदा के कलाम में मौजूद मुख्तलिफ दुनियाओं के बारे में बताइए। एक पुरानी दुनिया थी और एक नई दुनिया है। मौजूदा दुनिया पुरानी दुनिया से बेहतर नहीं, यहाँ तक कि खुदा ने खुद कहा कि जैसा नूह के दिनों में हुआ, इब्ने आदम के दिनों में भी ऐसा ही होगा। इब्रानिया 2 बाब की 5वीं आयत में मुकद्दस पालूस रसूल ये कहता है कि उसने उस आने वाले जहान को, जिसका हम जिक्र करते हैं कि तूफान से पहले एक पुरानी दुनिया थी, फिर मौजूदा दुनिया तूफान के आने के ज़माने से लेकर मसीह के जलाल में ज़ाहिर होने तक मुहित है, और आखिरकार एक आने वाली दुनिया जिसमें मसीह इब्ने आदम के तौर पर सल्तनत करेगा। इमाल की किताब उसके 3 बाब की 21वीं आयत में लिखा है, आने वाली दुनिया तमाम चीजों की बहाली का वक्त है। मुख्तलिफ दुनियाओं की इस्तिलाह इंसान की बनाई हुई नहीं है, लेकिन बाइबल मुकद्दस सही। बजाते खुद तूफान से पहले की दुनिया का खिताब देती है। पतरस रसूल इसी का सही। हवाला देते हुए कहते हैं, वो दुनिया थी जिस पर पानी चढ़ा और वो तबाह हो गई। जी बिल्कुल। मुझे 6 बाब में से कुछ आयात पढ़ने दे, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। 6 बाब का आगाज इस तरह होता है, जब रूए जमीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे और उनके बेटियां पैदा हुईं, तो खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को देखा कि वो खूबसूरत हैं, और जिनको उन्होंने चुना और उनसे ब्याह कर लिया। तब खुदावंद ने कहा कि मेरी रूह इंसान के साथ हमेशा मुज़ाहमत ना करती रहेगी, क्योंकि वो भी तो बशर है, तो भी उसकी उम्र 120 बरस की होगी। उन दिनों जमीन पर जब्बार थे, और बाद में जब खुदा के बेटे इंसान की बेटियों के पास गए और उनसे उनके लिए औलाद पैदा हुई, और यही कदीम जमाने के सूरमा हैं जो बड़े नामवर आदमी हुए। अगरचे ये मुख्तसर सी कहानी है, लेकिन इसकी वजाहत के लिए हमें इसे गहरे तौर पर समझने की जरूरत है। लिखा है, जब रूए जमीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे, फिर आगे खुदा के बेटों और आदमियों की बेटियों का जिक्र है। खुदा के बेटे कौन है और आदमी की बेटियों से क्या मुराद है? मैं इस जुमले से शुरू करूंगा कि रूहे जमीन पर आदमी बहुत बढ़ गए थे। मैं ये कहना चाहूंगा कि नूह के जमाने में एक इंसाइक्लोपीडिया ने बाइबल में मौजूद इस किस्से को कुछ ज्यादा ही बढ़ाकर पेश किया है कि 80 करोड़ से ज्यादा लोग थे। वो कैसे इतने बढ़ गए? उन्होंने गौर किया है कि वो लोग जो 900 साल से ज्यादा जिंदा रह सकते थे, वो 200 साल में बच्चे पैदा करने की सलाहियत रखते थे और 4 सालों में एक बार जन्म देते थे।
انہوں نے اندازہ لگایا کہ تقریباً آدھے بچے زندہ تھے اور آدھے بچے فوت ہو چکے تھے۔ انتہائی معقول مفروضے کی بنیاد پر انہوں نے اندازہ لگایا کہ آدم کے پیدا کیے جانے سے لے کر 1656 سال کے عرصے میں 80 کروڑ سے زیادہ لوگ موجود تھے۔ یہ بات ہم پر کلام خدا کی سچائی کو ظاہر کرتی ہے کہ جس میں لکھا ہے کہ روئے زمین پر آدمی بہت بڑھ گئے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ لوگ بھی موجود ہوں، لیکن دنیا کو ختم کرنے میں خدا کی کوئی خوشی نہیں تھی۔ اور پھر اس طرح ہوا کہ خدا نے بدی کی دنیا میں طوفان بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ مسئلہ کیا تھا؟ اب ہم آپ کے سوال کی طرف واپس آتے ہیں کہ خدا کے بیٹوں اور آدمی کی بیٹیوں کے متعلق ہے۔ زیادہ تر مفسرین بہت عرصہ سے اس سوال کے بارے میں دو آرا رکھتے ہیں۔ وہ آرا مندرجہ ذیل ہیں۔ پہلے رائے کے مطابق خدا کے بیٹوں سے مرد سید کی اولاد پیدا ہوئی، جو کہ ہم پیدائش کی کتاب اس کے 5ویں باب میں پڑھ سکتے ہیں۔ آدمی کی بیٹیوں سے مراد قائن کی بیٹیاں ہیں اور سید کی کوئی اولاد نہیں، یعنی کہ بہت سے مفسرین پہلی رائے پر اتفاق کرتے ہیں، راست باز اور بدکار، اور دوسری رائے جو کہ مسیحت سے بھی ہزاروں سال پہلے کی ہے اور زیادہ تر یہودی مفسرین نے اپنائی، اور وہ یہ شمار کرتے ہیں کہ بائبل مقدس میں ہمیشہ خدا کے بیٹوں سے مراد فرشتے ہیں، اور اس رائے کی بنیاد وہ ایوب کی کتاب میں کرتے ہیں۔ پس جب خدا کے بیٹے آدمیوں کی بیٹیوں کے پاس گئے اور دیکھا کہ وہ خوبصورت ہیں، اور انہوں نے ان کے جسموں کو لیا اور جنہوں نے ان کو چنا ان کے ساتھ جنسی تعلق قائم کیا، اور اس طرح آسمانی اور زمینی مخلوق کے ملاپ سے ایک بدکار نسل پیدا ہوئی وہ جو مختلف جبار قسم تھے۔ کے انسان تھے۔ جی ٹھیک ہے۔ بالکل۔ جب خدا نے دیکھا کہ شیطان انسانی نسل کو تباہ کر رہا ہے اور ابن آدم کو دنیا میں آنے اور انسانیت کو چھڑانے کے منصوبے میں رکاوٹ پیدا کر رہا ہے، تو خدا نے فوراً اس پر عدالت مسلط کی۔ لہٰذا خدا نے انسان کی بدی کی وجہ سے طوفان بھیجا اور اس بدکار اور شریر نسل کو ختم کر برائے دیا۔ مہربانی بائبل کے حوالہ جات سے ہمیں یہ بتائیے کہ کیا خدا کے بیٹوں سے مراد فرشتے ہی ہیں؟ بائبل میں ہمیں کن حوالوں میں ملتا ہے کہ خدا کے بیٹے فرشتوں کے لیے استعمال ہونے والے ناموں میں سے ایک ہے؟ اس کی مثال ہمیں پطرس کے دوسرے خط کے دوسرے باب میں ملتی ہے، اور یہودا کے خط کی آیت نمبر 6 میں آپ پڑھ سکتے ہیں، جہاں یہودا یہ بیان کرتا ہے، اگرچہ کہ تم سب باتیں جان چکے ہو، لیکن میں تمہیں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ خدا نے ایک امت کو ملک مصر میں سے چھڑانے کے بعد انہیں ہلاک کیا جو ایمان نہ لائے۔ اس کے بعد وہ ہمیں یاد دلاتا ہے اور ان فرشتوں کے بارے میں بات کرتا ہے جنہوں نے گناہ کیا۔ وہ گناہ فرشتوں سے کہاں ہوا جس کے سبب سے ان کو دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عدالت تک رکھا ہے؟ پیدائش کے 6 باب کے ذریعے ہم اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے۔ پطرس رسول بھی دوسرے خط کے دوسرے باب میں اسی بات کو بیان کرتے ہیں، جب وہ ہمیں ان فرشتوں کے بارے میں بتاتے ہیں جنہوں نے گناہ کیا اور خدا نے انہیں تاریکی کے اندر زنجیروں میں ڈال دیا۔ اور ہم پیدائش 6 باب کے بغیر دوسرے پطرس اور یہودا کے خطوں میں موجود سوالوں کا جواب نہیں دے سکتے، اور یہی سچ ہے۔ صحیح۔ یہاں تک کہ جب پطرس ان فرشتوں کی بات کرتا ہے جنہوں نے گناہ کیا، تو اس نے سدوم کے لوگوں کے گناہ کی طرف بھی اشارہ کیا جو عدالت کے مستحق تھے، اور ہم جانتے ہیں کہ سدوم کے لوگوں جو نے غیر جنسی گناہ معمولی کیا ہے تھا اور وہ انوکھا انوکھا تھا۔ تھا۔ بائبل مقدس میں سے پڑھیں متی رسول کی انجیل اس کا 22واں باب، تو یوں لکھا ہے کہ کیونکہ قیامت میں بیاہ شادی نہ ہوگی بلکہ لوگ آسمان پر فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ اس آیت کی روشنی میں فرشتوں کی انسان سے شادی کا نظریہ مکمل طور پر رد ہو جاتا ہے۔ میں اس کا جواب پیدائش 6 باب کا استعمال کرتے ہوئے سننا چاہوں گا۔ غور کریں تو اس آیت کے کچھ حصے نکال دیے گئے ہیں۔ مسیح نے کہا کہ وہ آسمان پر خدا کے فرشتوں کی مانند ہوں گے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہودا کے مطابق ان فرشتوں کے ساتھ کیا ہوا۔ انہوں نے اپنا مقام چھوڑ دیا، مطلب خیر بات کہہ دیا۔ وہ زمین پر گرائے جانے کے بعد واپس نہیں گئے۔ گناہ میں گرنے والے فرشتوں نے مکمل طور پر آسمان چھوڑ دیا۔ در حقیقت ہمیں فرشتوں کی صلاحیتوں کے بارے میں اندازہ نہیں ہے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ ہم سے زیادہ طاقتور ہیں۔ پیدائش کی کتاب میں ہمیں فرشتوں کے 2 واقعات ملتے ہیں۔ پہلے واقعے میں خدا اور 2 فرشتے ابراہم پر ظاہر ہوئے اور اس کے مطلب وہ ساتھ جسم کھانا رکھتے کھایا، ہیں۔ کیونکہ صحیح کھانا ایک جسمانی عمل ہے۔ صحیح۔ اور اگلے باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ جہاں پر لکھا ہے کہ فرشتے وہاں سے سدوم چلے گئے اور وہاں کے لوگ ان سے بدکاری کے خواہاں تھے۔ ہم اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ ہم فرشتوں کی صلاحیتوں کے بارے میں صحیح طور پر نہیں جانتے۔ پس یہ 2 شریعتیں ہیں جو مفسرین نے پیش کی ہیں۔
خدا کے بیٹوں سے مراد سیت کی نسل ہے یا وہ فرشتے جنہوں نے مستقل طور پر آسمان چھوڑ دیا اور جسم اپنایا تاکہ انسانی نسل میں بگاڑ پیدا کریں اور مسیح کو دنیا میں آنے تاکہ سے انسانی روکیں؟ نسل میں بگاڑ پیدا کیا جا سکے تاکہ مسیح کی آمد کو روکا جا سکے جو عورت کی نسل سے تھا۔ نتیجہ یہ کہ ایماندار کا اس دعوے سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ اگر ایماندار ایک غیر ایماندار سے شادی کرے تو یہ نتیجتاً ایک حقیقی جبار کی مسئلہ اولاد ہے۔ پیدا ہوگی۔ یہ ایک حقیقی مسئلہ ہے۔ یہ کہنا بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ آپ اپنی کنیز سے شادی کریں اور اس سے بس یہ جبار ظاہر ہے پیدا کہ وہ ہو۔ ایک مختلف نسل تھی، ایک مختلف نسل جس کا مقصد مسیح کی آمد کو روکنا تھا۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اور خداوند نے کہا کہ میری روح انسان کے ساتھ ہمیشہ مزاحمت نہ کرتی رہے گی کیونکہ وہ بھی تو بشر ہے، تو بھی اس کی عمر 120 برس کی ہوگی۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے لمبی عمر جو 700 سال اور 900 سال تک پہنچتی تھی کم کر کے 120 برس کر دی؟ بھائی 120 سالوں سے کیا مراد ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ نہ تو اس وقت انسان کی عمریں 120 سال تک محدود کی گئی تھیں اور نہ ہی طوفان کے بعد، کیونکہ ہم بائبل میں سم اور ارفقدس کے بارے میں پڑھتے ہیں جو کہ سینکڑوں سال زندہ رہے۔ 120 سال سے ممکنہ طور پر یہ مراد ہے کہ خدا انسان کو وقت کی توسیع دے رہا تھا۔ کوئی پوچھ سکتا ہے کہ خدا عدالت کو ایک ہی بار کیوں نہیں لا رہا؟ اس کا جواب ہے کہ خدا کو عدالت کی جلدی نہیں، لہٰذا اس نے 120 سال بڑے صبر سے انسان کی توبہ کرنے کا انتظار کیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ عدالت کے بعد کچھ بھی زندہ نہیں رہ پائے گا، اور یہی وجہ ہے کہ خدا نے انسان کو 120 سالوں کی توسیع دی۔ یعنی 20 سال کا عرصہ ایک بڑا ہوا الاؤنس تھا، لیکن طوفان سے پہلے انسان کی عمر اس حد تک بڑی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے۔ خدا نے کہا میری روح انسان کے ساتھ ہمیشہ مزاحمت نہ کرتی رہے گی، مطلب کہ خدا انسان کی روح کے ساتھ مزاحمت نہیں کرے گا۔ لہٰذا انسان کے ساتھ خدا کی روح کا کیا تعلق ہے؟ پیدائش کی کتاب میں خدا کی روح کا 2 دفعہ ذکر آیا ہے۔ جو پہلی دفعہ پیدائش کی کتاب کے پہلے باب کی 2 آیت جہاں لکھا ہے کہ خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی، یہاں ہم خدا کی روح کا ایک مختلف کام دیکھتے ہیں، ایک ایسا کام جو خدا کی ترجیح نہیں۔ میری روح انسان کے ساتھ ہمیشہ مزاحمت نہ کرتی رہے گی۔ میں اس آیت کو پطرس کے پہلے خط کے 3 جی۔ باب کی 18ویں آیت سے جوڑوں گا۔ 18ویں آیت بیان کرتی ہے کہ جس کے ذریعے سے، یعنی روح القدس کے ذریعے سے، نوح ان ارواحوں میں منادی کرنے گیا جو اب تک قید میں ہیں۔ بھائی اگر آپ پہلے پطرس کے 3 باب کا ذکر کرنے والے ہیں تو ہمیں یہ ضرور کھول کر پڑھنا چاہیے، کیونکہ ہم اکثر سنتے ہیں کہ یہ آیت مسیح کے بارے میں ہے کہ وہ صلیب پر مرنے کے بعد پرانے عہد نامے کے ایمانداروں کی روحوں کو قید سے چھڑانے کے لیے چلا گیا۔ کیا یہ تعلیم درست ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ اس موضوع پر تشریح کریں۔ آپ کا جواب دینے سے پہلے میں 2 سوال پوچھوں گا۔ جی ضرور۔ کیا مسیح دوزخ میں گیا تھا، یا پھر اس نے بس یہ کہا تھا کہ اے باپ میں اپنی روح میری تیرے روح ہاتھوں کو میں سر اور- سونپتا ہوں؟ کیا اس نے توبہ کرنے والے ڈاکو سے یہ نہیں کہا تھا کہ تو آج ہی میرے ساتھ ہوگا؟ فردوس میں ہوگا؟ یہ پہلا سوال تھا، اور دوسرا سوال یہ کہ کیا پرانے عہد نامے کے مقدسین دوزخ میں گئے تھے یا پھر آسمان پر؟ ایلیا نبی کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ یہ کہا جاتا ہے کہ خدا نے ایک طوفان کے ذریعے سے ایلیا نبی کو آسمان پر لے گیا تھا، اور ابراہم، اسحاق اور یعقوب کے بارے میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ وہ سب کے سب زندہ صلیب ہیں سے اور پہلے تھے۔ صلیب سے پہلے تھے۔ صحیح۔ لوکا 16 میں لکھا ہے، فرشتوں نے لازر کو لے جا کر باپ ابراہم کی گود میں ڈال دیا تھا جبکہ امیر آدمی دوزخ کے عذاب میں تھا۔ ابراہم نے امیر آدمی کو یہ جواب دیا کہ تمہارے اور ہمارے درمیان ایک گڑھا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح دوزخ میں نہیں گئے تھے اور نہ ہی مقدسین کی روحیں گئی تھیں، لیکن جیسا مسیح نے کہا ہے، جہاں خدا ہے وہاں وہ سب ہیں جو زندہ ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اس جملے کو کہ وہ پہلے زمین کے نیچے کے علاقے میں گیا اس طرح سے لیں، یا یوں سوچیں کہ زمین کے نیچے کے علاقے سے مراد دوزخ ہے۔ مردہ زمین کے نیچے قبر میں جی ہوتا بالکل ہے۔ صحیح۔ مسیح نہ صرف مجسم ہو کر دنیا میں آئے بلکہ زمین کے نیچے مردوں میں سے زندہ ہو کر بھی دکھایا۔
और हमें ये किस ने बताया कि दोजख जमीन के निचले हिस्सों में कलाम है? में ये मौजूद नहीं कि पुराने अहदनामे के ईमानदारों की रूहें दोजक में मौजूद कुछ नहीं थीं। है। यानी कि वो कभी भी दोजक में नहीं ठीक थीं। है। और मसीह भी कभी दोजक में नहीं गए थे। तो पहले पतरस के 3 बाब की आयत आप का क्या ठीक कह मतलब रहे है? हैं। क्या खुदा हनूक से खुश था? तो क्या आप समझते हैं कि उसने हनूक की उम्र को 1000 सालों की बजाय सिर्फ 300 सालों तक महदूद कर दिया था? यानी उसकी उम्र को कम करके उसको दोजख में डाल दिया था? पहले पतरस के 3 बाब की आयत का पैदाइश 6 बाब के साथ मिलाकर कैसे तशरीह की जाए? आयत बयान करती है, इसलिए मसीह ने भी यानी रास्त ने नारास्तों के लिए गुनाह के बाइस एक बार दुख उठाया ताकि हम मसीह तक पहुंच जाएं। वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया पर रूह के एतबार से जिंदा किया गया। और यहाँ अल्फाज रूहुल कुद्स है, वो गया और कैदी रूह में मुनादी की। यहाँ पर लफ्ज वो से मुराद नूह है, यानी नूह गया और नूह ने मुनादी की। पतरस के पहले खत के पहले बाब में वाज़ेह है कि नूह गया और उसने जाकर वहां मुनादी की। पहले पतरस के पहले बाब में ये बिल्कुल वाज़ेह है कि नबियों में मसीह की रूह थी जो मसीह की तकलीफों और उसके जलाल की गवाही देते हैं, जिसकी पैरवी हमें करनी चाहिए। चूंकि नूह भी अंबिया इकराम में से था, इसलिए मसीह की रूह उसमें भी थी। नूह ने इसी रूह यानी मसीह की रूह में जाकर उन कैदी रूह में मुनादी की। यहाँ ये बात वाज़ेह है कि वो मुकद्दसीन की रूहें नहीं थीं। यहाँ रूहों से मुराद वो जमाने के लोग थे, नाफरमान थे। हम नूह और उसके बच्चों में रूह की मुनादी की बात कर रहे हैं, बल्कि हम उन कैदी रूहों में मुनादी की बात कर रहे हैं जो अगले जमाने में बहुत नाफरमान थीं। और वो कश्ती तैयार हो रही थी जिस पर बैठ के थोड़े से लोग यानी 8 लोगों की जानें बचीं। हम यहाँ गौर करेंगे कि बस 8 लोगों की जानें बचा ली गईं और वो दोजख में नहीं भेजे गए। सही। लिहाजा इस आयत से हम वाज़े तौर पर सीखते हैं कि रूहुल कुद्स मुनादी का काम कर रहा था और ये कि नूह ने रूहुल कुद्स के वसीले से उन नाफरमान कैदी रूहों में मुनादी की और ये मुनादी नूह के दिनों में हुई। लिहाजा इस आयत का पुराने अहदनामे के मुकद्दसीन से कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है भाई, हम अपनी बात को जारी रखेंगे और अपनी बात पर वापस आते हैं। हम बात कर रहे थे कि खुदा के बेटे आदमी की बेटियों के पास आए, जिससे एक नई नस्ल वजूद में आई जो कि कदीम जमाने के बड़े नामवर सूरमा थे। यानी इंसानी नस्ल में बिगाड़ पैदा करने के मकसद से एक नई नस्ल जब्बार की सूरत में वजूद में आई। आयत 5, और खुदावन ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। आप इस आयत में इंसान की बदी को कैसे देखते हैं? और आप ये देखें कि भाई अयात किसी ने कहा है कि हाजिर जमाने में आज़ाद इलाहियात की तालीमात की गालिब लहरें ऐसी हैं कि जो आज खुदा की इज्जत कम कर रहे हैं और इंसान की बढ़ा रहे हैं। बस अक्सर लोग मारूसी गुनाह के एतकाद को रद्द कर रहे हैं और ये कहते हैं कि हम तो गुनाहगार नहीं, हम तो बिल्कुल अच्छे हैं। और बदकिस्मती से लोग खुदा के कलाम पर एतकाद नहीं करते और कहते हैं और खुदावन ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई है और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा ही बुरे होते हैं। उसके दिल के ख्याल और तसव्वुर सदा ही बुरे होते हैं। मतलब ये कि इंसान महीने में एक बार गुनाह नहीं करता, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इंसान के ख्याल हर रोज ही बुरे होते हैं, बल्कि सारा दिन, हर दिन और पूरा दिन। जी हाँ, हर दिन और पूरा दिन। इसलिए खुदा ने कहा कि मैं सारी इंसानियत को ख़त्म कर दूंगा। और जो लोग ये दावा करते हैं कि वो अच्छी, इंसाफ पसंद और मेहरबाना फितरत के साथ पैदा हुए हैं, तो मैं उनसे ये पूछता हूँ कि वो लोग कहाँ हैं? उनकी इस दावे की बाइबल मुकद्दस में तालीम की कोई बुनियाद नहीं मिलती। मुख्तसर ये कि तू रहम से ही बेवफा और खताकार कहलाता है। सही। इंसान का मुकम्मल तौर पर महरूमी को कबूल करना मसीह के कफारे को हासिल करने का पहला कदम। बिल्कुल। क्योंकि मैं अपनी बदी को मानता हूँ, इसलिए मैं मसीह के कफारे को हासिल करता हूँ। इसलिए मैं मसीह के कफारे को हासिल करता हूँ। और जो लोग मसीह के कफारे को कमतर और इसका मजाक उड़ाते हैं, हो सकता है कि वो कहें कि मुझे बचाने के लिए किसी को मरने की क्यों जरूरत है? मैंने क्या गलत किया है? मैंने कत्ल किया है क्या? ये किस कदर अंधे लोगों का गिरोह है। लेकिन हम हैरान नहीं होते क्योंकि बाइबल हमें बताती है कि ये मसीह के कफारे पर ईमान ना लाना है। यसाया 48 में इंसान के मुतल्लिक है कि क्योंकि मैं जानता था कि तू बिल्कुल बेवफा है और रहम ही से खताकार है। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
आयत 6 में लिखा है, तब खुदावंद जमीन पर इंसान को पैदा करने से मालूल हुआ और दिल में गम किया। यहाँ पर मालूल और गम जैसे अल्फाज से क्या मुराद है? जी भाई यूसुफ। खुदा सच में मोहब्बत है और इंसान की हालत को देखकर वो गम करता है, और इंसान जो खुद को बदउनवान बना रहा है और अपनी बदी और बेईमानी से खुदा को बेइज्जत करवा रहा है, जिसका अंजाम तबाही के सिवा और कुछ भी नहीं। और खुदा ये कहता है कि मैं इंसान से बहुत नाखुश हूँ, लिहाजा मैं तूफान को भेजकर सारी दुनिया के इंसानों को ख़त्म कर दूंगा। क्या इससे खुदा खुश था? खुदा तो खुद एक मोहब्बत है और वो अदालत नहीं चाहता, और वो इंसान के गुनाह को देखकर गमज़दा और मालूम हुआ, क्योंकि खुदा पाक है और बदी को नहीं देख सकता। इस तरह इंसान की अदालत नागुज़ीर हो गई। ताहम इंसान की अदालत करना खुदा की तरजीहात में नहीं था। इंसान को ख़त्म करने में खुदा खुश नहीं था, लेकिन वो पाक और रास्तबाज है और वो इंसान की अदालत करने में बिल्कुल भी खुश नहीं है। हमें ये समझना चाहिए। ठीक है, ये कहने के बाद कि इंसान खुदा को ज़मीन पर बनाने से गमज़दा और मालूल हुआ, बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि और खुदावन ने कहा कि मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया रुए ज़मीन पर से मिटा डालूंगा, इंसान से लेकर हैवान और रेंगने वाले जानदार और हवा के परिंदे तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से मालूल हुआ। लेकिन नूह खुदावंद की नज़र में मकबूल ठहरा और उस पर फजल हुआ। आसमान से तमाम बनी नौ इंसान, परिंदे और जानवरों को ख़त्म करने का हुक्म जारी हुआ और गलाजत ने ज़मीन को भर दिया, लेकिन नूह सबसे मुख्तलिफ था। नूह पे हम 3 हैरत अंगेज मौसूलात को लाते हैं, मेरे हिसाब से, जिसके बगैर निजात का वजूद बिल्कुल भी नामुमकिन है। पहला खुदा का खून, दूसरा ईमान, तीसरा फजल। हम मसीह के खून को उस कुर्बानी से समझते हैं जो खुदा ने आदम की तरफ से बाग में पेश की। हम हाबिल से ईमान को समझते हैं जिसने ईमान से खुदा के सामने कुर्बानी पेश की। बाइबल में हमें यहाँ पहली दफा लफ्ज फजल का भी जिक्र मिलता है। बाइबल मुकद्दस में पैदाइश की किताब 6 बाब में नूह के बयान के साथ इस लफ्ज का जिक्र है। बाइबल में ये पहली दफा आया है, लेकिन आखिरी दफा नहीं। दर हकीकत लफ्ज फजल का जिक्र बाइबल मुकद्दस में मौजूद दूसरे लफ्जों से ज्यादा दफा किया गया है। हम कह सकते हैं कि ये लफ्ज पूरी बाइबल की अलामत हो सकती है, और खुदावंद यीशु मसीह का फजल मुकद्दसों के साथ हमेशा रहा है। यहाँ लफ्ज फजल का जिक्र पहली दफा हुआ है, इसलिए भाई बराए मेहरबानी मुझे इसके मुतालिक मजीद बताएं। फजल क्या है? इसका मतलब क्या है? खुदा के इंसान के साथ सलूक के लिए फजल कैसे बुनियाद है? हमें इसके बारे में तफसील से बताइए। मेरे ख्याल से ये नामुमकिन बात है कि खुदा इंसान को फजल के बगैर किसी और तरीके से तय करके बचा ले। काबिलियत के असूलों पर हम खुद को कभी भी बचा नहीं सकते। एक तौबा करने वाले ने कहा कि हमें बदला अमाल पर मिलता है। अगर हम में से कोई भी अदालत के दिन दोज़ख में जाता है तो इसकी वजह यह नहीं होगी कि खुदा बेइंसाफ है, वो ऐसा नहीं चाहता। वो उसे ही देता है जिसका वो मुस्तहिक है। और अगर मैं फिरदौस में चला जाता हूं तो मैं अपनी सलाहियतों की बुनियाद पर नहीं जाऊंगा। अगर जाऊंगा तो खुदा के फजल की वजह से। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह अल नासरी का नाम निजात के साथ जुड़ा है और फजल के साथ भी जुड़ा है। इब्रानियों 11 में लिखा है, ईमान ही के सबब से नूह ने उन चीजों की बाबत जो नजर नहीं आती थी खुदा के खौफ से हदायत पाकर अपने घराने के बचाव के लिए एक कश्ती बनाई, दुनिया को मुजरिम ठहराया और रास्ती का वारिस हुआ। लफ्ज निजात और फजल दोनों ही नूह से मुंसलिक हैं और इसी के वसीला से हम सब बचाए गए हैं। और ये सब हमारी तरफ से नहीं है। हम किस कदर बाबरकत हैं, क्योंकि खुदा हमें हमारी काबिलियत के मुआफिक देता है। इसकी बुनियाद पर फजल है जो कि मेरे लिए खुदा की तरफ से एक तोहफा है, लेकिन सबको ये नहीं मिलता, मुस्तहिक लोगों को मिलता है। नूह के जिक्र के बाद जो खुदावंद की नजर में मकबूल हुआ, हम 9वीं आयत से शुरू करते हैं। नूह का नसबनामा ये है, नूह मर्दे रास्तबाज था और अपने जमाने के लोगों में बेऐब था, और नूह खुदा के साथ साथ चलता रहा। और नूह से 3 बेटे सिम, हाम और याफ्त पैदा हुए। और खुदा ने जमीन पर नजर की और देखा कि वो नाराज हो गई और बगावत से भर गई। और खुदा ने जमीन पर नजर की और देखा कि वो नाराज हो गई है, क्योंकि हर बशर ने जमीन पर अपना तरीका बिगाड़ लिया था। गौर करें कि बाइबल कहती है कि नूह रास्तबाज और अपने जमाने के लोगों में बेऐब था। रास्तबाजी और कामलियत से क्या मुराद है? क्या रास्तबाजी और कामलियत इंसान में मौजूद है? मैं इस तरफ इशारा करने जा रहा हूं जैसे मसीह ने शैतान को जवाब दिया कि लिखा है,
لہٰذا لکھا ہے کوئی راست باز نہیں تھا، ایک بھی نہیں۔ نوح کو کیسے کہا گیا کہ وہ راست ہے؟ ہم غور کریں اور یہ کہنے سے پہلے کہ نوح راست ہے، اس پر فضل ہوا۔ اس پر فضل ہوا۔ صحیح۔ خدا کی اس پر ایک خاص نظر تھی جس کا تصور رومیو کے 3 باب کی 24ویں آیت میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ لکھا ہے کہ مگر اس کے فضل کے سبب سے اس کی مخلصی کے وسیلہ سے مسیح میں مفت راست باز ٹھہرائے جائیں گے۔ زبردست، شکریہ۔ ابھی ایک سوال باقی ہے۔ بائبل نوح کو اپنے زمانے کے لوگوں میں راست باز کہنے کے بعد بیان کرتی ہے کہ نوح خدا کے ساتھ چلتا رہا۔ یہ الفاظ پہلے ہنوک کے لیے استعمال کیے گئے تھے۔ ہم نوح کی زندگی میں خدا کے ساتھ چلنے کے گواہ ہیں اور ہنوک کی زندگی میں بھی خدا کے ساتھ۔ ایک باپ خدا سے ڈرنے اور اس کے ساتھ چلنے کے طریقوں کو اپنے بچوں تک کیسے پہنچاتا ہے؟ بائبل مقدس کے مطابق 2 لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ چلتے رہے ہیں، پہلا نوح ہے اور دوسرا ہنوک۔ در حقیقت میں سمجھ سکتا ہوں کہ یہ ایک دوسرے کی تکمیل کر رہے ہیں۔ ہنوک نے پیشن گوئی کی، اس نے خدا کے پرستاروں کی حوصلہ افزائی کی، اور نوح نے قیدی روحوں میں جا کر منادی کی اور بے دینوں کو خدا کے عذاب سے خبردار کیا۔ اور میرا یہ ایمان ہے کہ خدا کے ساتھ چلنے والوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے اور بے دینوں کو خبردار کرنا چاہیے، اور ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس دنیا میں جو لوگ بچ گئے تھے ان کے بعد صرف 2 لوگ تھے جو ہنوک اور نوح تھے۔ یہ ان لوگوں کی یاد دلاتے ہیں جو مصر سے نکالے گئے۔ وہ تعداد میں لاکھوں لوگ تھے، مگر نوح اور ہنوک 2 تھے۔ ان میں سے بہت سے لوگ تھے جن سے خدا ناخوش تھا سوائے یفنا کے۔ کالب اور نوح کے بیٹے یشوا کے مثلاً کالب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ اپنے خدا کی پیروی پورے دل سے کیا کرتا تھا جیسے وہ دونوں کیا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، لہٰذا ہمیں خدا کے ساتھ چلنے والے لوگوں کے لیے حوصلہ افزائی کے الفاظ کہنے کی ضرورت صحیح ہے، جی، اور ان والدین کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے جو اپنے بچوں کو کلام کی تعلیم نہیں دیتے۔ ہم نے دیکھا کہ نوح خدا کے ساتھ چلتا رہا، پھر اس کے پوتے نے اس کی پیروی کی، لہٰذا باپ دادا کا اثر بچے کیسے لیتے ہیں؟ مثال کے طور پر جب ہم پیدائش 18 باب کو پڑھتے ہیں جہاں خدا ابراہم سے کہتا ہے میں جانتا ہوں کہ وہ اپنے بیٹوں اور گھرانے کو جو پیچھے رہ جائیں گے وصیت کرے گا، تو آپ ابراہم اور اس کے بیٹے کے اور پھر اس کے پوتے کا ذکر 4تھی نسل میں آ کر دیکھیں گے، اور پھر ہم ابراہم اور یعقوب اور اسحاق کا ذکر اور پھر یوسف کے بارے میں پڑھیں گے جو سب نسلوں کی نمائندگی کرتے ہیں، اور کتنا ثابت کریں کہ خدا کی پیروی کرنے کے عمل کو خاندانوں کے ذریعے کتنا بڑھایا جائے۔ یشوا نے واضح جملہ کہا کہ رہی میرے اور میرے گھرانے کی بات تو ہم خداوند کی پرستش کریں گے۔ شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، آئیے مہمانوں سے اس کی رائے جانتے ہیں۔ لہٰذا آپ نے آج کیا سیکھا؟ ہم نے دیکھا کہ باب 6 میں عدالت تھی جو خدا کا ترجیحی کام نہیں، تاہم خدا نے فوری طور پر عدالت مسلط نہیں کی، بلکہ اس نے انسان کو تقریباً 120 سال کا وقت دیا۔ دوسرے الفاظ میں خدا نے کئی سال انسان کے توبہ کرنے کے لیے صبر کیا، لیکن انسان نے ایسا نہ کیا۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ آج کا کلام بہت معنی خیز ہے اور تقویت سے بھرا ہوا ہے، لیکن بھائی یوسف کے اس جملے سے مجھے کافی حیرانگی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ خدا کے فضل کے بغیر انسان کا بچنا ناممکن ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ آپ سب کا، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ خدا کا آپ بھی کو شکریہ۔ برکت دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آپ سب کا بھی شکریہ۔ ہم اگلی قسط میں آپ سے ملاقات کریں گے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔